दरवाजे पर एक ऐसी दस्तक हुई जिसने पूरे गांव की नींद उड़ा दी। क्योंकि जिस शख्स ने दस्तक दी थी वो 30 साल पहले मर चुका था। ये कहानी है एक ऐसे नुस्खे की जिसे हकीम लुकमान ने अपनी जिंदगी के आखिरी दिन एक कागज पर लिखा और फिर उसे छुपा दिया। आज तक हजारों लोग इस गांव में आए इस नुस्खे की तलाश में, मगर किसी को वो ना मिला। क्योंकि वो नुस्खा किसी संदूक में नहीं, किसी किताब में नहीं, वो एक इंसान की जिंदगी में छुपा था। सुनिए, गौर से सुनिए, क्योंकि ये कहानी आपकी जिंदगी बदल सकती है। बहुत पुरानी बात है। एक छोटा सा गांव था जहां खेत सोना उगलते थे, मगर लोगों के दिल खाली थे। उसी गांव में एक बूढ़ा हकीम रहता था जिसे सब हकीम लुकमान कहकर पुकारते। उसकी उम्र का किसी को सही अंदाजा ना था। कुछ कहते 70 बरस का, कुछ कहते 100 बरस से ज्यादा। मगर एक बात सब मानते थे कि उस बूढ़े की आंखों में एक अजीब सी रोशनी थी जिसे उसने जिंदगी के हर राज को छिप रखा हो। लोग दूर दूर से उसके पास आए, कोई बीमारी लेकर आता, कोई गम लेकर, कोई नाकामी का बोझ उठाए आता। हकीम लुकमान हर एक की बात सुनता, आहिस्ता से मुस्कुराता और कहता, बेटा, जिस्म की बीमारी का इलाज जड़ी बूटियों से होता है, मगर रूह की बीमारी का इलाज सिर्फ और सिर्फ सच सुनने से होता है, और सच हमेशा कड़वा होता है। एक दिन उसी गांव में एक नौजवान आया। उसका नाम करीम था। उसकी आंखों के नीचे गहरे हल्के थे, उसके कपड़े मैले थे, और उसके चेहरे पर वो थकन थी जो नींद से नहीं, जिंदगी से आती है। करीम ने हकीम लुकमान के दरवाजे पर दस्तक दी। हकीम ने दरवाजा खोला, उसे देखा और बगैर कुछ पूछे कहा, अंदर आ जाओ बेटा। तुम बहुत दूर से चल कर आए हो, मगर जिस चीज की तलाश में आए हो वो कहीं बाहर नहीं, तुम्हारे अंदर है। करीम हैरान रह गया। उसने तो अभी अपना मसला भी नहीं बताया था। वो अंदर बैठा और आंखों में आंसू लिए बोला, बाबा जी, मैंने जिंदगी में हर कोशिश की, मेहनत की, ईमानदारी से काम किया, लोगों का भला चाहा, मगर हर बार नाकाम हुआ। मेरा कारोबार डूब गया, मेरी मंगनी टूट गई, और अब लोग मुझे देखकर हंसते हैं। मैं थक चुका हूँ बाबा जी। मुझे बताइए, वो कौन सा नुस्खा है जो आपके पास है, जिसे लोग हकीम लुकमान का खुफिया नुस्खा कहते हैं। शायद वही मेरी जिंदगी बदल दे। हकीम लुकमान कुछ देर खामोश रहा, फिर उसने चाय का एक प्याला करीम की तरफ बढ़ाया और कहा, बेटा, इस नुस्खे के बारे में पूछने वाला तो हजारों में पहला नहीं है, मगर जानने वाला आज तक सिर्फ 3 लोग आए हैं। और जानते हो क्यों? क्योंकि ये नुस्खा कानों से नहीं सुना जाता, ये जिंदगी जी कर समझा जाता है। करीम ने बेचैनी से पूछा, तो क्या मुझे भी वो जिंदगी जीनी होगी? हकीम मुस्कुराया और बोला, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ, गौर से सुनना। जब मैं जवान था, मैं भी तुम्हारी तरह टूटा हुआ था। मेरा बाप एक गरीब किसान था, और मैंने सोचा था कि मेहनत से मैं अपनी किस्मत बदल दूंगा। मैंने दिन रात काम किया, मगर कुदरत ने मुझे हर बार गिराया। फसलें तबाह हुई, मेरा भाई बीमार होकर मर गया, और जिस औरत से मैं मोहब्बत करता था उसकी शादी किसी और से हो गई। एक रात मैं पहाड़ों की तरफ निकल गया, ये सोचकर कि शायद वहीं मर जाऊं। रास्ते में एक बूढ़ा फकीर मिला जो एक टूटे हुए दरख्त के नीचे बैठा था। उसने मुझसे कुछ ना पूछा, बस कहा, बैठ जाओ। मैं बैठ गया। घंटों खामोश रही। फिर उसने कहा, एक बात जो आज तक मेरे दिल पर तक नक्श है, जो आदमी सिर्फ नतीजा देखता है वो टूट जाता है, जो आदमी सफर से मोहब्बत करता है वो कभी नहीं टूटता। करीम ने पूछा, मगर बाबा जी, इसका क्या मतलब है? मैंने तो हमेशा सफर में ही मेहनत की। हकीम ने गहरी सांस ली और कहा, नहीं बेटा, तुमने सफर में मेहनत की, मगर तुम्हारी नजर हमेशा मंजिल पर रही। तुम हर कदम पर ये सोचते रहे कि कब पहुंचूंगा, कब कामयाब होऊंगा, और जब मंजिल दूर दिखाई दी तो तुम्हारा दिल टूट गया। जबकि सच्ची कामयाबी उस आदमी की है जो हर कदम को, चाहे वो गिरा हुआ ही क्यों ना हो, एक सबक की तरह कबूल करता है। उसने मजीद कहा, जिंदगी इम्तिहान नहीं देती जिसे लोग तुम पास या फेल हो,
زندگی وہ آئینہ ہے جو تمہیں بار بار دکھاتی ہے کہ تم کیا بننا چاہتے ہو۔ کریم کی آنکھوں میں کچھ نمی سی آئی۔ اس نے پوچھا، بابا جی، پھر وہ فقیر کیا بنا آپ کا؟ آپ کی زندگی کیسے بدلی؟ حکیم لقمان نے کھڑکی سے باہر دیکھا، جیسے وہ برسوں پیچھے چلا گیا ہو۔ میں اس فقیر کے پاس 3 دن رہا۔ اس نے مجھے کچھ نہیں سکھایا سوائے ایک کام کے۔ اس نے مجھے روز صبح ایک بیج بونے کو کہا اور شام کو اسے دیکھنے کو کہا۔ میں نے پوچھا، بابا یہ بیج تو ایک دن میں نہیں آئے گا؟ اس نے کہا، تمہاری زندگی کی سب سے بڑی غلطی یہی ہے کہ تم ایک دن میں پھل چاہتے ہو۔ درخت بننے کے لیے پہلے جڑ بننا پڑتا ہے، اور جڑ ہمیشہ اندھیرے میں، خاموشی میں بنتی ہے، جہاں کوئی تمہیں دیکھ نہیں رہا۔ کریم یہ سن کر بالکل خاموش ہو گیا۔ اسے اپنی زندگی کے وہ تمام دن یاد آنے لگے جب اس نے چھوٹی چھوٹی ناکامیوں پر خود کو مکمل ناکام سمجھ لیا تھا۔ حکیم نے بات جاری رکھی، میں اس پہاڑ سے واپس آیا اور میں نے فیصلہ کیا کہ اب میں نتیجے کے پیچھے نہیں بھاگوں گا۔ میں ہر دن، ہر لمحے میں اپنا بہترین دوں گا اور باقی قدرت پر چھوڑ دوں گا۔ میں نے حکمت سیکھنی شروع کی، جڑی بوٹیوں کا علم حاصل کیا، لوگوں کی مدد کرنی شروع کی، نہ اس لیے کہ مجھے نام چاہیے تھا، نام کمانا تھا، بلکہ اس لیے کہ یہی وہ کام تھا جو مجھے سکون دیتا تھا۔ اور آہستہ آہستہ، بغیر کسی جلدی کے، میری زندگی بدلنے لگی۔ لوگ مجھے حکیم لقمان کہنے لگے، مگر یاد رکھو بیٹا، یہ نام مجھے کامیابی سے نہیں ملا، یہ نام مجھے صبر سے ملا۔ کریم نے آنسو صاف کیے اور کہا، بابا جی، تو کیا وہی خفیہ نسخہ ہے، صبر اور مستقل مزاجی؟ حکیم لقمان مسکرایا، اٹھا اور کمرے کے کونے سے ایک پرانا مٹی میں لپٹا ہوا صندوقچہ نکالا۔ اس نے اسے کھولا۔ اندر کوئی سونا نہیں تھا، کوئی جادوئی دوا نہیں تھی، صرف ایک پرانا کاغذ تھا جس پر مدھم روشنی سے کچھ لکھا ہوا تھا۔ اس نے کاغذ کریم کو دیا۔ کریم نے کانپتے ہاتھوں سے پڑھا، جو شخص اپنی ناکامی کو دشمن نہیں، استاد سمجھتا ہے، وہ کبھی نہیں ہارتا۔ جو شخص اپنے آج کو مکمل جیتا ہے، اس کا کل خود بخود روشن ہوتا ہے۔ اصل دولت وہ نہیں جو ہاتھ میں ہو، اصل دولت وہ سکون ہے جو دل میں ہو۔ کریم نے حیرت سے پوچھا، بس یہی؟ اتنے لوگ اس نسخے کو تلاش کرتے رہے، اور یہ اتنی سادگی سی باتیں ہیں؟ حکیم لقمان نے آنکھوں میں گہرائی کے لیے جواب دیا، سب سے بڑی حکمتیں ہمیشہ سادگی ہوتی ہیں بیٹا۔ لوگ اسے نظر انداز کر دیتے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ اتنی آسان بات میں اتنی طاقت نہیں ہو سکتی، مگر یاد رکھو، جو بات دل تک پہنچتی ہے وہ کبھی مشکل نہیں ہوتی، صرف اسے قبول کرنا مشکل ہوتا ہے۔ کریم اس دن حکیم کے گھر سے نکلا تو وہ ویسا نہیں تھا جیسا آیا تھا۔ اس کے قدموں میں ایک نیا وزن تھا، مگر یہ وزن بوجھ کا نہیں، مقصد کا تھا۔ اس نے اپنے گاؤں دوبارہ جا کر محنت کرنا شروع کی۔ اس بار وہ نتیجے کے پیچھے نہیں بھاگا، اس نے ہر دن کو مکمل جینا شروع کیا۔ ناکامی آئی تو اس نے اسے سبق سمجھا، لوگوں نے طعنے دیے تو اس نے اسے خاموشی سے سیکھا۔ سالوں بعد وہی کریم ایک کامیاب اور باعزت انسان بن چکا تھا، مگر جب لوگ اس سے اس کی کامیابی کا راز پوچھتے، وہ ہمیشہ ایک ہی جواب دیتا، راز نتیجے میں نہیں، سفر سے محبت کرنے میں ہے۔ دوستو، یہ کہانی صرف کریم کی نہیں، یہ کہانی ہم سب کی ہے۔ ہم سب زندگی میں کسی نہ کسی موڑ پر تھک جاتے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ شاید کوئی جادوئی نسخہ، کوئی شارٹ کٹ ہمیں فوراً منزل تک پہنچا دے، مگر سچ یہ ہے کہ اصل نسخہ ہمارے اندر ہی چھپا ہے۔ یاد رکھیں، جڑیں اندھیرے میں بنتی ہیں مگر پھول ہمیشہ روشنی میں کھلتا ہے۔ اپنی محنت پر بھروسہ رکھیں، اپنے آج کو مکمل جئیں اور نتیجے کے وقت پر چھوڑ دیں، کیونکہ جو بیج صبر سے بویا جاتا ہے وہی سب سے مضبوط درخت دیتا ہے۔
اگر آپ کو یہ کہانی دل کو چھو گئی ہو، اگر اس میں آپ کو اپنی زندگی کا کوئی عکس نظر آیا ہو تو ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ہمیں سبسکرائب کریں حکمت کی آواز پر، تاکہ ہم ایسی مزید کہانیاں، ایسی مزید حکمتیں آپ تک پہنچاتے رہیں، کیونکہ یہ سفر، یہ حکمت کا سفر ہم مل کر ہی مکمل کریں گے۔